अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। तवातुर के साथ ये शिकायत की जा रही है कि जी आरफीन नामा में मजा नहीं आ रहा, आरफीन नामा में स्पाइस जो है वो माइनस हो गया है। तो लीजिए पेश खिदमत है आज की स्पाइसी एपिसोड। इस वक्त जबकि मैं आपसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल कर रहा हूं, ये एक मजाहिया तरीन या अजीबुल खलकत किस्म की, अजीबो गरीब किस्म की खबर अपनी स्क्रीन पर जो आप देखेंगे तो मुझे यकीन है कि आपको भी अपने ऊपर जब्त करना मुश्किल हो जाएगा। इससे खबर के मंदरजात अगर देखें तो मालूम होता है कि सरकार को हमारी कितनी चिंता है। कराची में बैंक से 5 लाख या जायद रकम निकलवाने पर पुलिस सिक्योरिटी लेना लाजमी करार, एडवाइजरी जारी फरमा दी गई। जून 11 को यह खबर जारी फरमाई गई है और अभी तक किसी ने इसकी तरदीद नहीं की है। ऐसे मुल्क में जहां हमें दिन दहाड़े हर चौक चौराहे पर लूट लिया जाता है, ना पुलिस को परवाह है, ना हुकूमत को फिक्र है, ना ही कोई और चाचा मामा इसका बुरा मानता है, वह अचानक पुलिस हमारी इतनी खैर ख्वाह कैसे हो गई भाई कि 5 लाख रुपए अगर किसी को निकलवाने तो उसके लिए पुलिस की सिक्योरिटी आपको लेनी पड़ेगी। यहां पुलिस को तो प्रोटोकॉल की ड्यूटियों से फुर्सत नहीं है, ये पुलिस हमारी सिक्योरिटी कैसे कर पाएगी इतनी कलील जो है वो तादाद के बावजूद। और दूसरी बात ये कि पुलिस में से कोई मुखबिरी हमारी नहीं होगी, पुलिस हमारी वाट नहीं लगा देगी। पुलिस वाला जब सलमान तासीर को ठोक सकता है तो वो पुलिस वाला मुझे 5 लाख रुपए जो है वो बैंक से निकालते देख करके दांत निकोसते हुए खुद मुझ पर हमलावर क्यों कर नहीं हो जाएगा। ये पुलिस का महकमा खबर में बताना भूल गया। गोया पुलिस वालों को एतराज है कि डाकू नहीं लूटेगा आपको, अब हम लूटेंगे। तो आप उससे बड़े डाकू हुए इसका मतलब है। मैं शुबे का इज़हार फरमा रहा हूं, हालांकि लोगों को तो यकीन है कामिल है इस बात का कि ऐसा ही है, मगर मैं फिर भी उस निज़म से काम ले रहा हूं। ये क्या मतलब उल जलूल किस्म के इकदाम लिए जा रहे हैं भाई। मुर्तजा वहाब का स्टेटमेंट आया, आप देखिए क्या लिखा है। मुर्तजा वहाब से मंसूब ये बयान बताता है कि कराची की सड़कों को रोज वाटर से धोया जाएगा, यानी अर्क गुलाब से। हा हा हा, अरे कराची में सड़क कहां है, तू अर्क गुलाब से धोए या मतलब अल्लाह माफ करे अभी मैं किसी और से बताऊं, सड़क कहां है जिसको आबे जमजम में धोएगा। कराची में तो गड्ढे हैं, बल्कि गड्ढों में कराची है। कराची में कौन सी सड़क है भैया जिसको तू आबे जमजम से धोने चला है। पहले सड़कें तो बना मामा। कराची में तीनों दिन ईद के आलाइशें सौती रही हैं और ये आदमी बेहूदगी इंतहा तक, मतलब अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक याद आ गई कि जब तुम हया ना करो तो जो चाहे करो। ये ट्विटर पे पूरा दिन सड़कें साफ कर रहा था, कभी किसी जगह पहुंच करके वीडियो बनवा करके पेल ली, कभी किसी जगह पहुंच करके क्लिप पेल लिया और आवाम को कह रहा है कि देखा कैसी खिदमत की, और घंटा आवाम को ये कहीं नजर भी नहीं आया। कह रहा है सारे दिन जो है वो हम लोग खिदमत करते रहे। एक म्युनिसिपल कमिश्नर की नौकरी खा गया क्योंकि उसने स्टेटमेंट दे दिया था, वीडियो बयान जारी फरमा दिया था कि जी तीनों दिन जो है वो सरकार कहीं नजर ही नहीं आई, सरकारी कारिंदे मौजूद ही नहीं है, मैं काम लूं तो किससे लूं। वो एमसी की नौकरी खा गया। उफ अल्लाह अकबर। मतलब किस तरह की खबरें हमारा पीछा कर रही हैं भाईजान। ये कौन लोग हैं और कहां से आए हैं। और आखिरी मगर सोने पे सुहागा जिसको कहते हैं, मेरी हट गई है खबर देख करके। आप इस खबर को देखिए और फिर अपने गुस्से को काबू करके बताइए। मोहब्बत में गिरफ्तार एक और अमरीकी खातून पाकिस्तान पहुंच गई, कबूल इस्लाम के बाद नौजवान से शादी भी कर ली। अब जरा जूम कीजिए इस तस्वीर को और फोकस कीजिए इस जनाजे से जिसको इस खबर में लड़का बताया गया है। ये कौन से एंगल से लड़का है। ये अपनी जवानी में भी कभी लड़का होगा, मुझे इस बात पर भी शुबह है। ये तो बचपन से आदमी है भाई, मतलब कोई खुदा का खौफ करो। और ये इंटरनेट पे अभी मेरे मुंह से कोई ऑलफॉल निकल जाएगी। इंटरनेट तो हमारे पास भी बचपन से, अपने बचपन से। हमारे साथ तो कभी ऐसा कोई खूबसूरत हकीकी सानिया वकूफ पज़ीर नहीं हुआ। ये इंटरनेट पे लोगों को यहां से बैठ करके और पता नहीं अमेरिका में वो इमिग्रेशन हो जाती है, घंटा हमने क्या मतलब हाथी के दुम से या सूंड से लिखवा करके लाए हम अपनी किस्मत। ये सारे हसीन इत्तफाकात लाला मूसा चक 56 में होते हैं। ये कराची में हमसे तो कोई ऐसा नहीं टकराया कभी। और सोने पे सुहागा जो मेरी ज्यादा हटी है,
وہ ایک یہ جو خاتون ہے اس خاتون کی حقیقی تصویر جس میں یہ ماسک نہیں پہنے ہوئے وہ میں نے دیکھ لی. یار اللہ کی پناہ, یہ لڑکیوں کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہے کیا؟ مطلب لڑکیاں چاہے پاکستان کی ہو, چاہے امریکہ کی, چاہے جاپان کی, بس یہی ہے ٹنٹن گوپال, اپر چیمبر فارغ ہے بالکل, بس زندہ نب چلتا مانگ رہی ہیں. بھائی مطلب کوئی خدا کا خوف کرو. مطلب ابھی میرے منہ سے کوئی کچھ نکل جائے گی, میں دوسری شادی کا مجھے کوئی ارادہ نہیں ہے, میں اپنے لونڈوں کو چھیڑتا رہتا ہوں الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور دوسرے دن کہ بیٹا کچھ سوچا میرے بارے میں, تو اس کے بعد پھر وہ جو سوچتے ہیں پھر اس کے بعد میں کچھ سوچنے کے قابل نہیں رہتا. لیکن پھر بھی یار میں اگر نہیں کر سکتا دوسری تو اس کا مطلب ہے کیا مطلب ہے کہ کسی کو بھی کچھ بھی مل جائے گا. یہاں حکومت کو دیکھو, کل وہ انہوں نے کہا کہ جی 600% جو ہے وہ اس لیے بڑھا دی اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کی تنخواہیں, کیونکہ بیچاروں کی تنخواہیں پچھلے 9 سال سے نہیں بڑھی تھی. اور آج وزیر اعظم پاکستان نے اس پہ نوٹس لے لیا. نوٹس لے کے کیا اکھاڑ لو گے بھائی؟ نوٹس لے لیا. ابے یار مطلب وزیر خزانہ اپنی مرضی سے بجٹ پیش کر سکتا ہے. وزیر خزانہ کہہ رہا ہے کہ جتنا ریلیف ممکن تھا وہ دے دیا. اور ریلیف کیا ممکن تھا؟ پی ایم ہاؤس کی ڈسپینسری جہاں سے ان کا مالیشیا بھنگی بھیجتی بھی علاج نہیں کراتا ہوا انشاءاللہ, اس کے لیے 1.5 کروڑ روپے جو ہے نا وہ مختص کر دیے گئے. پی ایم ہاؤس کی گاڑیوں کے لیے 9 کروڑ روپے مختص کر دیے گئے. وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات 72 کروڑ سے بڑھ کر کے 86 کروڑ ہو گئے. مطلب اور قیصر احمد شیخ جو وزیر حکومت کے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے اخراجات کم کرنے کا تہیہ کر لیا ہے. جی رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حقیقی عوامی بجٹ ہے. تو پھر خواجہ آصف کو کیا ہوا ہے؟ وہ چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی اسپیکر اور اسپیکر کی تنخواہیں بڑھانے کے معاملے کو مالی فحاشی کیوں قرار دے رہے ہیں؟ اور یار تم لوگوں میں تو خود پھوٹ پڑی ہوئی ہے بھائی. پہلے ایک پیج پہ تو آ جاؤ, خدا کا خوف کرو یار. یہی سب کام جب عمران خان کر رہا تھا تو تم لوگ گالیاں بکتے تھے, اور اب تم لوگوں کو فرصت ہی نہیں مل رہی. ملک احمد خان کو لینڈ کروزر, ڈبل کیبن اور پتہ نہیں کون کون سی گاڑیاں دی, کیا ایسا اگاڑ لیا بھیا اس نے. اس کے اوپر تو اکیلے الگ سے ڈیڈیکیٹڈ ویلاگ میں کر چکا ہوں. ثابت ہو گیا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. بے نظیر نے جو کہا تھا, مگر عوام آج تک ایسی بیوقوف ہے کہ یہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ابے جب تک تم لوگ عقل کے ناخن نہیں لوگے یہ انتقام تم سے نہیں تمہاری 7 نسلوں سے اسی طرح لیا جاتا رہے گا. یہ دیکھ لو یہ تمہارے مسیحائے کرام سفاکی کی حد تک بے شرم ہے. تمہیں 10% کا لالی پاپ دے کر کے اور اپنی تنخواہیں 600% تک بڑھا دی. اور تم پھر الیکشن میں انتقام لینے نکل پڑو گے. پھر کوئی مہاجروں کو ووٹ دے گا, پھر کوئی پنجابی جو ہے وہ بن کر کے اور ووٹ ڈالے گا, اور پھر اپنا ستیاناش نہیں بلکہ سوا ستیاناش کراؤ گے. خدا کا خوف کرو یار, خدا کا خوف کرو. مجھے معلوم ہے اس سلسلے میں تم لوگوں کو کچھ بھی کہنا بیکار ہے, فضول ہے. کسی ٹک ٹاکر کے مرنے پہ جو قوم اداس ہو جائے اور خبروں کی زد میں آ جائے وہ واقعہ باقاعدہ لائیو دکھایا جاتا رہے گا, یہ دیکھیے یہ مار کے جا رہا ہے اور یہ وہ. مطلب معاشرہ پوری طرح سے زوال پذیر ہے, مجھے معلوم ہے, مگر پھر بھی کوشش کرو کہ شاید شرم آ جائے.